अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे बड़ा जिहाद कौन सा है, छोटा जिहाद कौन सा है? माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, आप सबसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, ये बहुत ख़ास होने वाली है। जब से ये अर्तगल वाला ड्रामा पाकिस्तान में चला है, एक नई बहस छिड़ गई, बल्कि ये एक बहुत पुरानी मुतनाज़िया बहस गई तो ज़्यादा बेहतर होगा। छोटा जिहाद कौन सा है, बड़ा जिहाद कौन सा है, बस यही बहस है। आज हम भी इस पर बहस करेंगे और इस बहस के लिए आज हम कुरान से कोई हवाला नहीं लेंगे, कोई हदीस भी नहीं सुनाएंगे। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ग़ज़वात लड़ी उनकी भी कोई मिसाल पेश नहीं करेंगे। सहाबा ने अपना माल जान सब कुछ लौटा दिया, इस पर भी कोई तबसरा नहीं करेंगे। मूल्यों का भी कोई फरमान नहीं डालेंगे, क्योंकि हम मूल्यों को छोड़ो, नाउज़ुबिल्लाह, हम कुरान व हदीस से भी ये बात नहीं समझते, या फिर हम समझना ही नहीं चाहते। अगर समझते तो कभी भी इस छोटे बड़े जिहाद की बहस में ना बढ़ते। चलो हम इस मसले को दलील से, मंतिक से, दुनियावी मिसाल से, आप ही की मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। वैसे जिहाद वाला एक ऐसा मुअम्मा है जो आज तक कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के आला पाया प्रोफेसर्स, मीडिया इंडस्ट्री के माया नाज एंकरों और दानिशरों और अजीम जमहूरी सियासी पार्टियों के कद आवर सियासतदानों को तो छोड़ ही दें। ये मसला तो आज तक बहुत से बड़े बड़े वलवला अंगेज उलमा भी नहीं समझ पाए। सबसे पहला सवाल मैं करना चाहता हूँ, लेकिन अब सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि प्लीज़ अगर आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। नाज़रीन करामी, सबसे पहला सवाल तो ये है कि हम इस छोटे बड़े जिहाद वाले बहस में पढ़ते क्यों है? चलो माजरत के साथ सिर्फ इस एक सवाल का जवाब कुरान से ले लेते हैं। कुरान की एक आयत है, कुतिबा अलैकुमुल क़िताल व हुवा कुरहुल लकुम। क़िताल तुम पर परस किया गया है और वो तुम्हें नागवारा है। इसमें वाज़िह तौर पर फरमाया गया है कि ये क़िताल तुम पे नागवारा गुजरता है। शायद इसलिए आज तक ये गुत्ती नहीं सलझी कि बड़ा जिहाद कौन सा है और छोटा जिहाद कौन सा है। और हाँ, अगर हम ये गुत्ती सुलझाना चाहे तो एक सेकंड भी नहीं लगेगा, क्योंकि मेरे अल्लाह ने लफ्ज़ क़िताल का इस्तेमाल किया है, जो कि इस जिहाद से भी हज़ारों गुना सख्त लफ्ज़ है। हमारे प्यारे पाकिस्तान में जिहाद के बेशुमार अक़साम हैं। मिसाल के तौर पर जहालत के ख़िलाफ़ जिहाद, गुर्बत के ख़िलाफ़ जिहाद, करप्शन के ख़िलाफ़, और प्रोफेसर जिहाद बिल इल्म कर रहे हैं। एंकर और दानश्वर जाबिर बादशाह के ख़िलाफ़ जिहाद बिल हक़ कर रहे हैं। सियासतदान जिहाद बिल खिदमत अल अवाम कर रहे हैं। डॉक्टर जिहाद बिल शिफा कर रहे हैं, और हमारे उलमा इकराम जिहाद बिल मसलक कर रहे हैं। शहबाज शरीफ ने डेंगू के ख़िलाफ़ जिहाद किया था, और आज उस्मान बुज़दार साहब कोरोना के ख़िलाफ़ जिहाद कर रहे हैं, वगैरह वगैरह बहुत से नाम हमारे पाकिस्तान में मशहूर है। अनगिनत जिहाद की आपको अक़साम मिलेंगे जनाब, बेशक ये सारे जिहाद है, मुझे इसमें कोई इश्काल नहीं। हर बंदा सही है, हर बंदा के पास अपनी अपनी पसंद का कम से कम एक जिहाद ज़रूर है। मुझे इसमें भी कोई शुबा नहीं कि हर शख्स अपनी पसंद का जिहाद करके माशाल्लाह शहीद का लक़ब पाना चाहते हैं। जी जनाब, हमारे कौम के पास हर मसले, हर बीमारी के ख़िलाफ़ एक एक जिहाद ज़रूर मौजूद है, लेकिन जैसे ही काफिरों के ख़िलाफ़ जिहाद की बात की जाए तो फ़ौरन जिहाद बिन नफ्स याद आ जाता है, और इसके आला आला फ़ज़ाइल मुँह से मोतियों की तरह चलना शुरू हो जाते हैं। और न जाने कितनी हदीसी ज़ुबानें याद की हुई है, फ़ौरन इतनी जज्बाती हो जाएंगे कि ये सामने वाला ही असल दुश्मन है जो जिहाद बिन नफ्स की अहमियत को कम करने की कोशिश कर रहा है। दलील देंगे, पहले जिहाद बिन नफ्स करो, जिहाद बिन नफ्स ही सबसे बड़ा है, और बेचारे मरते दम तक, शहीद होने तक जिहाद बिन नफ्स करते रहते। जनाब, हमारे नौजवान की हालत इस वक्त होती है जब जिहाद के लिए खाली बात ही की जाए, सिर्फ ये कहा जाए कश्मीर में जिहाद फर्ज है, या फ़लस्तीन में, या अफगानिस्तान में। हालांकि जाना तो इस वक्त हमसे किसी को भी नहीं, सिर्फ बात करने पर एक न ख़त्म होने वाली तकरार शुरू हो जाती है। कल ही मेरे एक दोस्त जो कि पेशे के लिहाज से डॉक्टर है के साथ इस टॉपिक पर बहस शुरू हो गई, और कुछ वही बातें हुई जो मैं ऊपर जिक्र कर चुका हूँ। मैंने कहा भाई, असल बहस छोटे बड़े जिहाद की नहीं, बल्कि ये समझने की है कि इस जिहाद की अहमियत कितनी है।
یہ جہاد کرنا ضروری بھی ہے کہ نہیں؟ اس جہاد کے بغیر ہمارے مسائل، مسلم امہ کے مسائل ختم ہونے ہیں یا نہیں؟ اس جہاد کے بغیر کشمیر آزاد ہوتا ہے کہ نہیں؟ اس جہاد کے بغیر فلسطینیوں کو حق زندگی، حق خوداریت ملتا ہے کہ نہیں؟ اس جہاد کے بغیر کافر امریکہ افغانستان سے دفع ہوتا ہے کہ نہیں؟ اگر یہ سارے کام جہاد بن نفس یا اول الذکر جہادوں سے ہوتے ہیں تو پھر میرے بھائی ٹھیک ہے، ہمیں تلوار اٹھانے کی کوئی ضرورت نہیں، تلوار کیا اٹھانی یہ بحث کرنے کی بھی ضرورت نہیں۔ بات آگے چلی، میں نے کہا آپ ناک کان سر کے ڈاکٹر ہے یا ہارٹ اسپیشلسٹ؟ آیا کہ آپ چھوٹے ڈاکٹر ہے یا بڑے؟ آپ کی تنخواہ زیادہ ہے یا کم؟ اگر کسی کو ناک کان کا مسئلہ ہے تو وہ اپنے متعلق ڈاکٹر کے پاس ہی جائے گا، کیونکہ وہی اس کا علاج کر سکتا ہے، وہ اس کے لیے مسیحا ہوگا۔ اس طرح بلڈ پریشر والا یا دل کی مریض ہارٹ اسپیشلسٹ کے پاس ہی جائے گا، وہ کبھی بھی ناک کان والے ڈاکٹر کے پاس نہیں جائے گا۔ اسی لیے جناب ہر ڈاکٹر کی اہمیت اپنی جگہ، کسی ایک شعبے کے ڈاکٹر سے کسی دوسرے شعبے والے ڈاکٹر کی وجہ سے ویلیو کم نہیں ہو جاتی۔ جناب ہر ڈاکٹر کی اہمیت اپنی ہے اور ہر بیماری کا علاج بھی اپنا ہے۔ اسی طرح اگر کسی کو شوگر کا مسئلہ ہے، بخار ہے یا صرف سر میں ہی درد ہے اور وہ کہے کہ میں نے اپنا علاج نہیں کرانا کیونکہ مجھے کون سا کینسر یا کوئی دوسری بڑی بیماری ہے جو کہ علاج کراتا پھرو، تو بھائی یہ اس کی عقل مندی ہو یا بیوقوفی۔ اس لیے میرے بھائی ہر بیماری کی اہمیت، چاہے وہ چھوٹی کیوں نہ ہو، بعض اوقات ہلکا سا بخار ہی یا سر درد ہی بھی جینا محال کر دیتا ہے۔ اسی طرح زندگی کے ہر شعبے میں، ہر ادارے میں، چاہے وہ کوئی بھی ہو، اس میں ہر لیول کے، ہر گریڈ کے لوگ ہوتے ہیں، بوس ہوتے ہیں، ڈائریکٹر، سینئر سے لے کر جونیئر تک، حتیٰ کہ چپڑاسی چوکیدار تک ہوتے ہیں۔ ان سب لوگوں میں ایک ربط، ایک تسلسل ہوتا ہے۔ اگر ہم ان میں سے ایک بھی کم کر دیں تو شاید ہم وہ کام نہ کر لیں گے جو ہم سب کی موجودگی میں لے سکتے ہیں۔ اسی طرح ایک شخص ہر سال حج کرتا ہے، بڑی بڑی خیراتیں کرتا ہے، بڑے بڑے سے نیکی کرتا ہے، مگر نماز نہیں پڑھتا اور کہتا ہے میں اتنے بڑے بڑے کام کرتا ہوں، نماز نہیں پڑھوں گا تو کیا ہو جائے گا؟ تو یقیناً خدا کی نظر میں وہ گناہگار ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص دین کے سارے کام نیک نیت اور خلوص سے کرتا ہے مگر اس کا رویہ گھر میں اچھا نہیں یا ہمسائیوں کے ساتھ اچھا نہیں تو خدا کی نظر میں اس کی کوئی عبادت قبول نہیں۔ دوستو ہم نے خدا کی ہر حکم کو خدا کا حکم سمجھ کے پورا کرنا ہے۔ خدا کا کوئی فرمان، کوئی حکم چھوٹا بڑا نہیں ہوتا۔ ہم نے خدا کے ہر حکم کا الگ الگ حساب دینا ہے۔ کیا پتہ اللہ کے کسی چھوٹے سے نیکی پہ بخشش دے اور کسی حقیر گناہ پر اللہ کا قہر ہم پر برس پڑے۔ ادخلوا بالسلم کافہ، پوری کے پوری دین میں داخل ہو جاؤ۔ ہم اپنی مرضی سے دین پر نہیں چل سکتے، جو اچھا لگا کر لیا، جو اچھا نہ لگا چھوڑ دیا۔ میرے خیال میں جہاد بن نفس ایک بہت وسیع اصطلاح ہے، ہم نے اسے بہت محدود کیا ہوا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی کا دل نماز پڑھنے کا نہیں کر رہا مگر وہ خدا کے ذات کے لیے نماز ادا کرتا ہے، سمجھو اس نے جہاد بن نفس کیا۔ اس طرح اگر کسی کا زکوٰۃ دینے کا من نہیں کر رہا اور وہ صرف خدا کے خوشنودی کے لیے زکوٰۃ تقسیم کرتا ہے تو اس نے بھی جہاد بن نفس کیا۔ یہ اصول ہر عمل کے لیے ہے۔ اس طرح اگر کسی کا دل جہاد کرنے کو نہیں کر رہا، اس کو ناگوارا گزر رہا ہے اور پھر بھی وہ خدا کا حکم سمجھ کر اللہ کی راہ میں لڑتا ہے تو اس نے بھی جہاد بن نفس کیا۔ سوچے ذرا، اگر کوئی شخص اپنی ذات کے لیے، اپنی جھوٹی انا کو تسکین پہنچانے کے لیے، اپنی حقیر عزت کی خاطر، چند پیسوں کی خاطر، عارضی اقتدار کی خاطر کسی سے لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو سکتا ہے تو کیا ہم مظلوم مسلمانوں کی آزادی کی خاطر خدا کا حکم پورا نہیں کر سکتے؟ ایک بار سوچئے گا ذرا، لڑنا تو درکنار، اگر ہمارے اندر لڑنے کا جذبہ بھی نہیں تو ہمیں اپنی ایمان کا محاسبہ کر لینا چاہیے۔ ہم پہ خدا کا ہر حکم پورا کرنا لازم ہے، اور کب کہا کون سا حکم پورا کرنا ہے یہ بھی لازم ہے۔ نماز کے وقت نماز پڑھنی ہے اور مسجد میں پڑھنی ہے۔ جب حج فرض ہو جائے تو حج کرنا ہے اور مکہ مدینہ میں جا کے کرنا ہے۔ اسی طرح جب جہاد کا وقت آئے جہاد کرنا ہے۔ جب نماز کا ٹائم آئے تو آپ حلال روزی تک نہیں کما سکتے، اور جب جہاد کا ٹائم آئے تو آپ خیراتیں نہیں کر سکتے۔ اور آج ہم ہر فرض پورا کر رہے جہاد سمجھ کر مگر جہاد نہیں کر رہے۔ کیا یہ حیرت کی بات نہیں؟ وہ جہاد جس کے بارے میں میرے اللہ نے فرمائے یہ مسلمانوں پہ ناگوارا گزرتا ہے،